मशरिक़ वस्ती में अमरीकी फ़ौजी और बहरी ताकत में इजाफे के बावजूद ईरान की जानिब से हथियार न डालने पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मायूस दिखाई दे रहे हैं। सदर के खुसूसी एलची स्टीव विक्टफ के मुताबिक ट्रंप ने सवाल उठाया कि शदीद दबाव और बहरी मौजूदगी के बावजूद ईरान हथियार डालने का ऐलान क्यों नहीं कर रहा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के 2 दौर हो चुके हैं, मगर ताहाल कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई। दूसरी जानिब इत्तलात हैं कि एक और अमरीकी तैयारा बरादर बहरी जहाज़ खित्ते की तरफ रवाना हो चुका है, जबकि मुबस्सिरीन के मुताबिक कशीदगी के बावजूद सिफारती रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुआ। आईसीसी मेंस टी20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में ग्रुप 2 के मैच में इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने 146 रन बनाकर भी मुकाबला एक तरफा बना दिया। होम टीम श्रीलंका 95 रन पर ढेर हो गई और इंग्लैंड ने 51 रन से कामयाबी समेट ली। पालेकेले में खेले गए मैच में श्रीलंका ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला किया। इंग्लैंड ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर 146 रन बनाए। फिलिप सॉल्ट ने 40 गेंदों पर 62 रन की शानदार इनिंग खेली, जबकि विल जैक्स ने 21 रन बनाए। जवाब में 147 रन का हदफ लंकन बैटर्स के लिए पहाड़ साबित हुआ। कप्तान दसुन शनाका 30 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे, मगर पूरी टीम 95 रन पर आउट हो गई। विल जैक्स ने 3 विकेटें हासिल करके ऑलराउंड कारकर्दगी दिखाई और मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। याद रहे कि इसी ग्रुप में गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच बारिश के बायस मनसूख हो गया था और दोनों टीमों को 1-1 पॉइंट दिया गया था। खैबर पख्तूनख्वा में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ा कदम उठा लिया गया। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने 5 नए अज़ला में चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट्स के क़याम की मंजूरी दे दी, जिसके बाद सूबे भर में यूनिट्स की तादाद 24 हो गई है। इस मंसूबे के लिए मजमूई तौर पर 119.86 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। हुकाम के मुताबिक नई यूनिट्स मानसेरा, शांगला, मालाकंड, डेरा इस्माइल खान और नौशेरा में कायम होंगे, जबकि फ़ंड्स का बड़ा हिस्सा नए क़याम और मौजूदा यूनिट्स को मजबूत बनाने पर खर्च होगा। हुकाम का कहना है कि इन यूनिट्स के ज़रिए मुतासरा बच्चों की निशानदही, बहाली और कानूनी मुआवनत को मज़ीद मौसर बनाया जाएगा। सोमालिया और पाकिस्तान के दरमियान 24 जदीद लड़ाका तैयारों की मुमकिन ख़रीदारी पर मुज़ाकरात में पेशरफ्त सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोमालिया पाकिस्तान से JF-17 थंडर तैयारे ख़रीदने के लिए आला सतह पर बातचीत कर रहा है। दिफाई पैकेज की मालियत तकरीबन $900 मिलियन बताई जा रही है। ज़राए के मुताबिक मुआहदे में JF-17 थंडर के जदीद ब्लॉक 3 वर्जन पर तवज्जो दी जा रही है, जबकि पायलट्स की तरबियत, हथियारों का इंज़माम और लॉजिस्टिक सपोर्ट भी शामिल हो सकती है। दिफाई माहिरीन का कहना है कि ये मुआहिदा तय पाने की सूरत में सोमालिया की फ़िज़ाई सलाहियत की बहाली और अफ्रीका में सिक्योरिटी तवाज़ुन पर असरअंदाज हो सकता है। पाकिस्तान में चीनी नए साल की खुशियों का ज़ोरदार इस्तकबाल किया गया। CPEC के तहत काम करने वाली चीनी मुलाजमीन के लिए खुसूसी तकरीबात, सकाफती प्रोग्राम्स और इशाइयों का इनेकाद किया गया ताकि वह अपने अहल खाना से दूर भी त्यौहार की खुशियों में शरीक हो सकें। पाकिस्तानी हुकाम ने भी तकरीबात में शिरकत करके चीनी शहरियों के साथ यकजहती और गैर सगाली का मुजाहरा किया। माहिरीन का कहना है कि ये तकरीबात न सिर्फ खुशियों का मौका है, बल्कि दोनों ममालिक के बाहमी एतमाद और माशी ताउन को भी मजबूत करती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने CM ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के तीसरे मरहले का इफ्तिताह कर दिया। कुरानदाजी में कामयाब काश्तकारों को मुबारकबाद देते हुए उन्होंने कहा कि इस स्कीम से ज़रई मंजरनामा बदल रहा है। मरियम नवाज़ का कहना था कि मुस्लिम लीग नून हमेशा किसानों की फलाह पर तवज्जो देती रही है, जबकि वज़ीर ज़राअत के मुताबिक पहले 2 फेसेस में 21,000 ट्रैक्टर्स तकसीम किए जा चुके हैं। ऑस्ट्रेलवी सिलेक्टर्स पर सीनियर बल्लेबाज स्टीवन स्मिथ की तौहीन के इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं। बिग बैश में उम्दा कारकर्दगी के बावजूद इन्हें पहले वर्ल्ड कप स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया और बाद में सिर्फ कवर के तौर पर बुलाया गया। श्रीलंका के खिलाफ अहम मैच से कबल स्क्वाड में शामिल होने के बावजूद इन्हें मौका न मिला, जबकि ओमान के खिलाफ भी स्टीवन स्मिथ को नहीं खिलाया गया और सिर्फ मुख्तसर वक्त के लिए फील्डिंग करवाई गई। सोशल मीडिया पर शायकीन इस रवैये को स्टीवन स्मिथ की बेइज्जती करार दे रहे हैं। बरतानिया के बादशाह चार्ल्स को 2019 में साबिक बरतानवी शहजादे एंड्रियो माउंटबैटन विंज़र की खुफिया डील से खबरदार किए जाने का इंकशाफ हुआ है। दस्तावेज़ात के मुताबिक एंड्रियो ने अरबपति डेविड रॉलैंड के साथ माली ताल्लुकात कायम किए। रॉलैंड ने एंड्रियो की साबका अहलिया को 40,000 पाउंड दिए और $15 लाख कर्ज अदा किया। हाल ही में एंड्रियो को जेफरी एप्स्टन से मुताल्लिक खुफिया सरकारी दस्तावेज़ात के शोबे में गिरफ्तार किया गया, लेकिन बाद में रिहा कर दिया गया।
سعودی عرب میں یوم تاسیس کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ ریاض اور دیگر شہروں کی بلند و بالا عمارتیں قومی رنگوں سے سجی ہیں اور فضا جشن کے نعروں سے گونج رہی ہیں۔ ملک بھر میں ثقافتی پروگرامز، موسیقی اور عوامی تقریبات جاری ہیں، جہاں سعودی شہری پہلی سعودی ریاست کے قیام کے 300 سال مکمل ہونے پر تاریخی دن کا بھرپور جشن منا رہے ہیں۔ شاہ سلمان نے 2022 میں یوم تاسیس کو قومی سطح پر منانے کی منظوری دی تھی، جبکہ آج سرکاری تعطیل بھی ہے۔ سابق انگلش کپتان مائیکل وان نے خبردار کیا ہے کہ انگلینڈ کی کرکٹ انتظامیہ کو دی 100 میں بھارتی ملکیت والی فرنچائزز کے ذریعے پاکستانی کھلاڑیوں کو نظر انداز کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ کالم کے مطابق اگر پاکستانی کھلاڑی سیاسی یا دو طرفہ کشیدگی کی بنیاد پر منتخب نہ کیے گئے تو یہ ٹورنامنٹ کی روح اور انگلش کرکٹ کی ساکھ دونوں کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ مائیکل وان نے زور دیا کہ انتخاب صرف میرٹ کی بنیاد پر ہونا چاہیے، نہ کہ قومی شناخت یا سیاسی وابستگی کی بنیاد پر۔ پاکستان نے سرحد پار دہشت گردی کے بڑھتے خطرات کے پیش نظر افغانستان کے مشرقی علاقوں میں انٹیلیجنس بنیادوں پر فضائی کارروائی کرتے ہوئے 7 اہم دہشت گرد ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ ذرائع کے مطابق صوبہ پکتیکا کے ضلع برمل اور ننگرہار کے ضلع خوگیانی میں جٹ طیاروں نے شدت پسندوں کی پناہ گاہوں اور مبینہ تربیتی مراکز کو تباہ کیا۔ دھماکوں کی آوازیں دور تک سنی گئیں۔ وزیر اطلاعات کا کہنا ہے کہ کارروائی خارجی عناصر، فتنۃ الخوارج اور ان سے منسلک گروہوں کے خلاف نہایت درستگی اور احتیاط سے کی گئی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ حالیہ خودکش حملوں کے ناقابل تردید شواہد افغانستان میں موجود قیادت اور ہینڈلرز کی جانب اشارہ کرتے ہیں۔ پاکستان نے عبوری افغان حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے سے روکے۔ پاکستان نے عالمی برادری سے بھی دوحہ معاہدے کے تحت طالبان حکومت کو ذمہ داری پوری کرنے پر آمادہ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ امریکی بحری بیڑا USS گیرلڈ R. فورڈ بحیرہ روم میں داخل ہو گیا، جبکہ اردن کے ایئر بیس پر درجنوں لڑاکا طیارے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو ڈیڈ لائن دیتے ہوئے سخت موقف اپنایا ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ ایران دباؤ میں نہیں آئے گا۔ ادھر یونائیٹڈ نیشنز نے بڑھتی کشیدگی پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے سفارتکاری پر زور دیا ہے، جبکہ ایران نے کسی بھی جارحیت کی صورت میں بھرپور دفاع کا عندیہ دیا ہے۔ آرگنائزیشن آف اسلامک کارپوریشن نے اسرائیل میں امریکی سفیر کے بیان کو ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ سعودی عرب نے اس معاملے پر یونائیٹڈ اسٹیٹس ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ سے وضاحت طلب کر لی ہے۔ امریکی سفیر مائک ہاکبے نے کہا ہے کہ پورے مشرق وسطی پر اسرائیل کا کنٹرول قابل قبول ہو سکتا ہے، جس پر شدید رد عمل سامنے آیا۔ سعودی حکومت نے بیان کو غیر ذمہ دارانہ اور بین الاقوامی قوانین کے منافی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے موقف خطے کے امن و استحکام کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے مدینہ منورہ میں واقع مسجد قباء میں حاضری دی، جہاں انہوں نے نوافل ادا کیے اور امت مسلمہ کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی۔ ولی عہد کے ہمراہ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ ترکی بن محمد بن فہد بن عبدالعزیز سمیت شاہی خاندان اور حکومتی شخصیات بھی موجود تھیں۔ اس موقع پر انہوں نے عبادت کے دوران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پیش کیا اور عالم اسلام کے امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے دعا کی۔ شمالی مشرقی امریکہ میں شدید برفانی طوفان کے خدشے پر الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق نیو یارک سٹی، بوسٹن اور دیگر بڑے شہر متاثر ہو سکتے ہیں، جبکہ نیو یارک کے لیے سیزن کی پہلی برفانی طوفان وارننگ جاری کی گئی ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ طوفان اتوار کو مشرقی ساحل کے قریب بم سائیکلون میں تبدیل ہو سکتا ہے اور وارننگ ڈیلاویئر، نیو جرسی اور جنوبی نیو انگلینڈ تک پھیلی ہوئی ہے۔ فلاڈیلفیا سے بوسٹن تک 1 فٹ یا اس سے زائد برفباری کا امکان ہے۔ پروازیں متاثر ہو سکتی ہیں، جبکہ تیز ہواؤں کے باعث درخت گرنے اور بجلی کی بندش کا بھی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔